बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी में खुश आमदीद। मैं जावेद इकबाल जावेद शोबा उर्दू से मुखातिब हूँ। अज़ीज़ान गरामी, ये लेक्चर नंबर 10 है और ये लेक्चर भी रसीद नवीसी पर मुश्तमिल है, लेकिन इसमें हम अमली मश्क करेंगे। इससे पहले जो लेक्चर हमने देखा था, सीखा था, उसमें रसीद नवीसी के बुनियादी उसूल व ज़वाबित, अहम निकात और कवायद पेश किए गए थे, ताकि हम उन कवायद को पेश नज़र रख के एक मौसर तरीन रसीद लिख सकें। अब वो उसूल व ज़वाबित जो हम साबिक लेक्चर में पढ़ आए हैं, उन्हीं को हम अमली जामे पहनाने की भरपूर कोशिश करेंगे। आप देखें मज़ीद रसीद नंबर 1, आप देखें सबसे ऊपर टाइटल लिखा हुआ है कि रसीद वसूली कीमत मोटरसाइकिल इस्तेमाल शुदा। अज़ीज़ान गरामी, हमने ये देखा था कि सबसे ऊपर मौजू होगा रसीद का, उसके बाद बाद से तहरीर आन के, ये ज़रूरी है हर रसीद के लिए। बाद से तहरीर आन के हर रसीद में लिखा जाएगा। कोई भी रसीद आप लिखते हैं, चाहे राहदारी लिखते हैं, चाहे रसीद लिखते हैं, उसके लिए बाद से तहरीर आन के लिखा जाएगा। उसके बाद जब हम शुरू करेंगे रसीद, ये हिस्सा है नफ्स मस्मून का। इसमें अब मबलग का लफ्ज़ लिखा हुआ है। मैंने पहले बात की है, जो मबलग का लफ्ज़ है वो रकम के लिए, रुपयों के लिए इस्तेमाल की जाती है रसीद में। मबलग 1,30,000 रुपये, 1,30,000 रुपये। आप देखें, ये लफ्ज़ों में भी लिखेंगे और आप हिंसों में भी लिखें, दोनों में लिखेंगे। इसकी वजह मैंने पहले बताई है, ताकि कोई शख्स इसमें रद्द बदल ना कर सके। इसी तरह आप देखें, उसके बाद मबलग 1,30,000 रुपये निसफ़, जिनके 65,000 रुपये होते हैं। मतलब ये है कि आपने जब कोई रकम लिखनी है तो मबलग का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, और रकम लिखने के बाद रकम को आप लफ्ज़ों में और हिंसों में लिखेंगे, और फिर इस जो रकम आपने पहले लिखी है इसी का आप निसफ़ करेंगे, मतलब हाफ़ करेंगे, और जो निसफ़ रकम है वो भी आप हिंसों में और अल्फाज में लिखेंगे। और इसके बाद रकम लिखने के बाद आप वजह बताएंगे कि बाबत, दोबारा देखें, मबलग 1,30,000 रुपये निसफ़, जिनके 65,000 रुपये होते हैं, बाबत कीमत एक अदद मोटरसाइकिल। और अब आप देखें कि जिस वजह और जिसके लिए आप रसीद लिख रहे हैं उसकी मुकम्मल वजाहत लिखेंगे। यहाँ मिसाल के तौर पे एक मोटरसाइकिल की जो रसीद हम लिख रहे हैं, तो आप देखें आप क्या लिखेंगे, बाबत कीमत एक अदद मोटरसाइकिल, होंडा, इंजन नंबर 455060, इस्तेमाल शुदा, रजिस्ट्रेशन नंबर LEA-A-266, आज़ा जनाब अवैस अंजुम वलद दीन मोहम्मद, कौम मेऊ राजपूत, साकन पीरूवाला, कसूर वसूल पाए, और रसीद लिख दी ताकि सनद रहे और वक्त ज़रूरत काम आए। इसके बाद जैसा कि हमने पहले नमूने में देखा कि दोनों अतराफ़ में आप गवाह शुद्ध लिखेंगे, 2 गवाह होने चाहिए इसके लिए, और दरमियान में अल अब्द, और उसके नीचे आप तारीख़ लिखेंगे। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप देखेंगे कि इसमें सिर्फ़ कोई भी आप रसीद लिखते हैं उसमें तकरीबन 70% वही अल्फाज इस्तेमाल होते हैं हर रसीद में, लेकिन दरमियान में वो चीज़ जिसकी कीमत का तयन किया जाता है, जिसके लिए रसीद लिखी जाती है, उसमें रद्दो बदल किया जाता है, क्योंकि उस हर चीज़ की नोयत मुख्तलिफ होती है। इसी को रसीद देखें आप, रसीद वसूली कीमत भैंस, बायसे तहरीर आन के, मबलग 1,40,000 रुपये। आप देखें, अल्फाज में भी लिखेंगे, हिंसों में भी लिखेंगे। निसफ़, जिनके 80,000 रुपये होते हैं, निसफ़ रकम भी हिंसों में भी लिखेंगे, लफ्ज़ों में भी लिखेंगे। बाबत कीमत एक अदद रास भैंस दुधेल। अज़ीज़ तलबा, आपने देखा कि रास का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ भैंस से पहले, तो रास का लफ्ज़ बड़े जानवरों के लिए इस्तेमाल होता है। हम कवायद व ज़वाबित या लेक्चर नंबर 9 में ये तमाम चीज़ें देख आए हैं। उसके बाद आप भैंस की मुकम्मल वजाहत लिखेंगे। रंग स्याह, माथा सफ़ेद, पिछले 2 खुर सफ़ेद, सींग मुड़े हुए, माँ 1 कट्टा, माँ मतलब 7, 1 कट्टा, उम्र 2 माह, अज़ मुसम्मा जनाब रशीद ख़ां वल्द हसन ख़ां,
قوم آرائیں ساکن کماہاں لاہور وصول پائے اور رسید لکھ دی تاکہ سند رہے اور وقت ضرورت کام آئے۔ اسی طرح جیسے ہم نے اصول میں پڑھا دونوں طرف گواہ شد اور درمیان میں العبد اور اس کے نیچے تاریخ آ جاتی ہے۔ رسید وصولی کرایہ مکان مبلغ 1,40,000 روپے۔ رقم لکھیں گے ہندسوں میں الفاظ میں نصف جن کے 80,000 روپے ہوتے ہیں۔ از مسمہ جناب رشید خاں ولد حسن خاں، قوم ارائیں کرایہ دار مکان نمبر 25 گلی نمبر 3 محلہ شیخ نور محمد کماہاں، بابت کرایہ ماہ جون 2020 وصول پائے اور رسید لکھ دی تاکہ سند رہے اور وقت ضرورت کام آئے۔ مطلب یہ ہے کہ وصولی کرایہ مکان، اگر آپ کرایہ کسی مکان کا وصول کرتے ہیں تو اس کی بھی رسید لکھی جاتی ہے، اور رسید جیسے ہم نے پہلے پڑھا اسی طریقے سے لکھی جائے گی، تھوڑی سی تبدیلی ہوگی اس میں۔ رسید وصولی قیمت ٹیلی ویژن باعث تحریر آن کے مبلغ 20,000 روپے۔ اسی طرح رقم لکھیں گے دونوں طریقے سے، ہندسوں میں بھی الفاظوں میں بھی، نصف جن کے 10,000 روپے ہوتے ہیں۔ بابت کس وجہ سے؟ بابت وجہ، بابت قیمت 1 عدد ٹیلی ویژن سونی تیار شدہ جاپان، رجسٹریشن نمبر 30/20/32، ماڈل 2020، از مسمہ جناب سلیم خاں ولد صدیق خاں قوم جٹ، تحصیل چونیا، ضلع قصور وصول پائے اور رسید لکھ دی تاکہ سند رہے اور وقت ضرورت کام آئے۔ اب اسی طریقے سے گواہ شد دونوں اطراف میں آئیں گے اور درمیان میں العبد۔ ایک رسید دیکھیں آپ، رسید راہداری باعث تحریر آن کے ایک راس بیل۔ آپ دیکھیں گے راہداری میں تھوڑی سی تبدیلی ہوتی ہے، راہداری کی جو رسید ہے اس میں کچھ تبدیلی ہوتی ہے، اور اس میں چونکہ گواہ نہیں ہوتا۔ ایک راس بیل، رنگ سیاہ، سینگ مڑے ہوئے، نوکیلے، ماتھا سفید، پچھلے کھر سرمئی، از مسمہ حنیف خاں ولد سردار محمد، ساکن موضع کنگن پور، تحصیل چونیا، ضلع قصور، برائے کاشتکاری، لاہور کماہاں روڈ، گاؤں لیل، لاہور لے جا رہا ہے۔ رسید راہداری تحریر ہے تاکہ کوئی اہلکار سرکاری یا غیر سرکاری راستہ میں مزاحم نہ ہو۔ العبد دستخط تصدیق کنندہ، اب یہاں دستخط ہوں گے جس نے تصدیق کی ہوگی، محمد مبین میو نمبردار، موضع جیتی والا، کنگن پور، تحصیل چونیا، ضلع قصور، اور اسی طرح اس کے بعد جو ہے نا وہ آتی ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ پہلے ہم نے لیکچر نمبر 9 میں یہ تمام رسید لکھنے کے اصول و ضوابط اور اہم نکات سیکھے تھے، اور لیکچر نمبر 10 میں ہم نے وضاحت کے ساتھ تقریباً 5 رسیدیں پڑھی ہیں، سیکھی ہیں، جو امتحانی نقطہ نظر سے بھی اہم ہیں اور روزمرہ کے معاملات میں بھی ان کی اشد ضرورت ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، سب سے پہلے آپ لیکچر نمبر 9 کو غور سے سنیں، اور اس میں جو اصول و ضوابط رسید کے دیے ہوئے ہیں ان اصول و ضوابط اور اہم نکات کو دھیان سے سنیں اور دھیان سے دیکھیں، دھیان سے پڑھیں، دھیان سے سنیں، اور اس کے بعد آپ یہ لیکچر نمبر 10 دیکھیں گے جس میں مکمل رسید نویسی جو ہے اس کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ رسید کا نمونہ ایک جیسا ہی ہوتا ہے، لیکن درمیان میں جو نفس مضمون میں اس میں فرق ہوتا ہے۔ ہم نے 5 رسیدیں دیکھی ہیں، اس میں آپ دیکھیں گے باعث تحریر آن کے ہر رسید میں آئے گا، اسی طرح نفس مضمون میں جو رقم ہے ان کے الفاظ بھی ہر رسید میں لکھے جائیں گے، اسی طرح آخر میں جو گواہ ہوتے ہیں اور العبد دونوں گواہ اور تاریخ وہ بھی ہر رسید میں لکھے جائیں گے۔ تو یوں آپ دیکھیں کہ آپ ایک رسید اگر یاد کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام رسیدیں آپ سیکھ چکے ہیں۔ تو اس میں اہم بات جو یاد رکھنے والی ہے وہ رسید کے لیے جو ماہرین نے اصطلاحات متعین کی ہیں ان اصطلاحات کو پیش نظر رکھا جائے، اور جو رقم ہے اس کی مشق ہونی چاہیے کہ الفاظوں میں اور ہندسوں میں آپ کس طرح لکھتے ہیں، دونوں طریقے سے رقم لکھیں، پھر اس کی نصف رقم لکھیں، اس طرح آپ اچھے طریقے سے یہ سوال حل کر پائیں گے، اور روزمرہ
کے معاملات میں جہاں کہیں بھی ضرورت ہوگی آپ ایک انتہائی خوبصورت اور مؤثر ترین درخواست رسید لکھ سکیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔